हुकूमत इस वक्त गौर कर रही है कि अगर IMF से जान छुड़ानी है तो उसके लिए एक्सपोर्ट्स को $63 बिलियन तक लेके जाना होगा साल 2019 तक। ये कैसे मुमकिन होगा, इस पर और दीगर मामलों पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सेक्रेटरी जनरल अवाम पाकिस्तान पार्टी और पाकिस्तान के साबिक वजीर खजाना डॉक्टर मिफ्ता इस्माइल। मिफ्ता इस्माइल साहब, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। इस हफ्ते दो खबरें आई हैं IMF से रिलेटेड। एक तो ये कि हुकूमत ने अपने मुख्तलिफ महकमों को और मिनिस्ट्रीज को कहा है कि आप जो है प्रपोजल्स लेकर आएं कि कहां कहां हम IMF से कंसेशन ले सकते हैं ताकि जो ग्रोथ ऑब्स्टिकल्स हैं उनको दूर किया जा सके। दूसरा, फिर प्लानिंग कमीशन ने अब ये कहा है कि अगर हमें 2027 के बाद IMF से जान छुड़ानी है तो उसके लिए जरूरी है कि अपने एक्सपोर्ट्स को $63 बिलियन तक लेकर जाएं। अब ये एक बहुत ऑप्टिमिस्टिक टारगेट है। इस साल तो उल्टा हम देख रहे हैं कि 5 माह में जो हमारे एक्सपोर्ट्स हैं उनमें 6% की कमी आई है। तो क्या आपको लग रहा है कि ये पॉसिबल है कि हम अपने एक्सपोर्ट्स को तकरीबन दुगना कर दें? कोई प्लान नजर आ रहा है इसके हवाले से आपको? जी शहजाद, यही एक्चुअली जो बहुत ज़्यादा की ऑफ कंसर्न ये है कि एक्सपोर्ट्स जो हैं वो कम हो रहे हैं। और पिछले 5 महीने में जैसा आपने दुरुस्त फरमाया कि जहाँ पे इंपोर्ट्स हमारे 13% बढ़ गए हैं, एक्सपोर्ट्स या बरामदात हमारी 6% कम हो गई हैं, जिसकी वजह से तजारती खसारा और बढ़ गया, तकरीबन 30% बढ़ गया है। अब जो हुकूमत की जो ये वाली सोच कि हम IMF से जान छुड़वा लें या अपने पैरों पे खड़े हो जाएं, ये तो सोच बड़ी मुस्बत है, अच्छी बात है, मैं इस पर खुश हूँ। लेकिन जब आप साथ साथ ये कह रहे हैं कि IMF से अभी क्या कंसेशन लेना, इसका मतलब है कि आपको पता ही नहीं है कि किस तरह प्रोग्राम से निकलना है। प्रोग्राम से निकलने के लिए आपको IMF से कंसेशन नहीं मांगने चाहिए, आपको अखराजात कम करने चाहिए। आप अपने अखराजात कम करें, हुकूमती वफाक के अखराजात कम करें, सूबों के अखराजात कम करें, टैक्स रेट्स को नीचे लाएं, लेकिन वाइड स्प्रेड कर दें। जब तो खुद ब खुद चीज़ें हम सही हो जाएंगी। फिर आपको IMF से जाके अगर आप IMF को कहते हैं कि हमको ये जो एक्चुअली हुआ ये है कि बिजनेसमैन सारे गए प्राइम मिनिस्टर के पास कि भाई तो हम मर चुके हैं, 3 साल से इनकम्स कम हो रही हैं, रियल इनकम्स कम हो रही हैं, एक्सपोर्ट्स कम हो रहा है, तो हमको कुछ सपोर्ट करो। तो प्राइम मिनिस्टर ने कहा अच्छा ठीक है, IMF से पूछ लो, अगर IMF मान जाता है हम आपके टैक्स कम कर देंगे। भाई आप कुछ खसारे कमी करने के लिए बात करें, आपको तो पता है कि IMF नहीं मानेगा। आपको अगर IMF को मनवाना है तो आप 1500 अरब रुपए का अगर आप टैक्स ब्रेक चाह रहे हैं तो आप 1500 अरब रुपए के अखराजात कम करके जाएं उसके पास। लेकिन अगर आप बज़िद हैं कि ना, आप $13 अरब पाकिस्तानी हुकूमत चारों सूबे और वफाक मिलकर PHDP पे खर्च करती है, डेवलपमेंट के एक्सपेंडिचर, ये रोड पे नालियां वालियां बनाते हैं, इसका क्या बेनिफिट हमको मिलता है? अगर हम ये अखराजात कम करें, कुछ NFC अवार्ड्स कम करें, कुछ हम वजारतें डिवॉल्व करें, हम अगर ये चीज़ें करेंगे तो हम IMF से निकलेंगे ना। आपने एक मरतबा उस दिन कहा कि हम पेंशन रिफॉर्म्स कर रहे हैं, एक चीज़ आपने की कि जिस आदमी को तनख्वाह मिलती है उसको पेंशन ना मिल सके, वो भी आपने वापस ले लिया। तो ये हुकूमत तो कुछ भी नहीं कर पा रही। सही है, ये अखराजात वाली बात भी बड़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपने इसका जिक्र किया। अभी हमने देखा कि जो गवर्नमेंट के चलाने के अखराजात हैं वफाकी हुकूमत के, उसमें 13% इजाफा हो गया। क्लेम तो ये किया गया था पिछले बजट में और इससे पिछले बजट में भी कि उसको हम कम करेंगे, और फिर बताया जाता है कि कुछ महकमे हमने बंद किए लेकिन अखराजात बढ़ रहे हैं। सब्सिडी आपकी बढ़ रही है, पेंशन जो है उसमें अभी भी इजाफा हो रहा है। तो इसका मतलब हुकूमत तो इस हवाले से बिल्कुल कामयाब नहीं हुई है। नहीं ना, जब आप IMF से कहते हैं कि हमको टैक्स ब्रेक देना है, हाँ। तो आप या तो ये कहें ना कि भाई ये टैक्स ब्रेक मैं दे रहा हूँ तो ये सामने मैं खर्चे कम कर रहा हूँ, तो आप वहीं पे खड़े होंगे, बजट खसारे को नहीं बढ़ने देंगे। आप तो जाके बोल रहे हैं हमको खसारा बढ़ाओ। अगर खसारा बढ़ाएंगे तो फिर IMF से जान कैसे छूटेगी? IMF के पास तो व्हाट इज IMF इज अ लेंडर ऑफ लास्ट रिजॉर्ट, कि जब जी। आपको कोई कर्ज दे रहा होता और आपके पास पैसे नहीं होते, फॉरेन एक्सचेंज के डॉलर्स नहीं होते कि आप अपनी दुनिया के ऑब्लिगेशंस पूरी कर सकें, जो आपने पिछले अदवार में कर्जों का अंबार लिया हुआ है, 80-90 अरब डॉलर्स जो लिए हुए, वो वापस करने के आपके पास जब पैसे नहीं होते तो आप IMF के पास जाते हैं। अब आपने तो कोई तरीका नहीं निकाला ना कि आपने, या तो आप एक्सपोर्ट्स बढ़ा दें, जो ये प्लानिंग कह रहा है कि भाई $63 अरब का एक्सपोर्ट कर लो, ठीक है, लेकिन कैसे करो? जिस जिस 5 महीने में एक्सपोर्ट कम हो गई है, वहां पे कोई तरीका तो बताए ना कि कैसे करो। कि आप बिजली कम करने की बात कर रहे हैं? नहीं, बिजली में सस्ती नहीं करना चाह रहे आप। बिजली के आपने क्या 1 पैसे के ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन लॉसेस कम किए? नहीं किया आपने। क्या आपने गैस के अभी जो नई पॉलिसी करी है उससे गैस के नुकसान बढ़ा नहीं दिए? बढ़ा दिए। गैस के अंदर क्या आपने UFG कम की? नहीं की। तो आप किस किस बाबत आप ये कह रहे हैं कि हम एक्सपोर्ट्स बढ़ाएंगे? किस बाबत आप ये कह रहे हैं कि हम जो है वो IMF से जान छुड़वाएंगे? कुछ तो नजर आए ना हमको कि कोई अच्छी चीज हो रही हो,
یا انمپلائمنٹ کم ہو رہی ہو, ایکسپورٹس بڑھ رہے ہوں, کوئی نہ کوئی مثبت چیزیں ہو رہی ہوں, پاورٹی کم ہو رہی ہے, تو ہم کو لگے کہ ہاں یار معیشت ترقی کی طرف جا رہی ہے, ہم انشاءاللہ اس راستے پہ گئے تو ایک آدھ سال میں آئی ایم ایف سے جان چھڑوا لیں گے ہم. مفتاح صاحب, اس کے علاوہ جو وزارتوں کا کہا گیا ہے کہ آپ پلان بنائیں تاکہ آئی ایم ایف سے کچھ کنسیشن لیے جا سکیں, آپ کو لگ رہا ہے اس پر کوئی آئی ایم ایف عمل کرے گا؟ کیونکہ ابھی ایک ریسنٹ خبر یہ تھی کہ کانٹرسیپٹو پہ پاکستان نے کہا جی ایس ٹی ہٹا دیں, آئی ایم ایف نے انکار کر دیا, کیونکہ وزیر اعظم کا تو یہ ایک پروگرام تھا کہ ہم برتھ کنٹرول کریں کیونکہ بہت تیزی سے پاپولیشن بڑھ رہی ہے. یہاں پہ آئی ایم ایف کی خود کی پالیسی سمجھ نہیں آتی, وہ بھی سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی پاپولیشن تیزی سے بڑھی ہے, لیکن پھر بھی کانٹرسیپٹوز پہ سے انہوں نے جی ایس ٹی نہیں ہٹایا, جس کی ٹوٹل جو ٹیکس کلیکشن تھا وہ 50 سے 60 کروڑ ہوتا. تو اب جو مزید کنسیشن ہم مانگنے جا رہے ہیں, کیسے آئی ایم ایف ہمیں دے گا؟ دیکھیے, ایک تو یہ کہ جو یہ ٹیکس کنسیشن مانگ رہے ہیں نا, یہ صرف بزنس مینوں کو دلاسا دینے کے لیے مانگ رہے ہیں. ان کو بھی پتا ہے کہ یہ آئی ایم ایف کبھی بھی نہیں دے گی, سوال ہی پیدا نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, ماں سوائے اس کے کہ آپ آئی ایم ایف کے پاس جائیں اور بولیں کہ دیکھو ہم پی ایچ ڈی پی میں ہم نے 500 ارب روپے کا کٹ لگا دیا, ہم نے جو سبسڈیز دے رہے ہیں اس کے اندر پاور کی سبسڈیز وغیرہ اس میں 200 ارب روپے کا کٹ لگا دیا, ہم جو صوبوں کو پیسے دے رہے ہیں مطلب 8000 ارب روپے, اس میں سے 500 ارب روپے کا کٹ لگا دیا, یہ بولے آپ تو آئی ایم ایف آپ کی بات مان جائے گا کہ ٹھیک ہے یار آپ نے خرچہ کم کر لیا تو آپ ٹیکس کم کر لیں. یہاں تو اور دوسری جو 50 کروڑ روپے کی کانٹرسیپٹو کی بات ہے, یہ اللہ کی قسم ایک فون کال کی مار ہے. ایک فون کال اگر وزارت خزانہ سے آئی ایم ایف کو چلے جائے اور ان کو سمجھا دیں تو وہ اس بات کو مان لیں گے. وہ کہہ رہے ہیں ایف بی آر نے ای میل کیا, باقاعدہ ان کو بتایا اس پالیسی کے حوالے سے, انہوں نے ریجیکٹ کر دیا اس کو. میں تو اب بھی یہ سمجھتا ہوں کہ ایک فون کال کی مار ہے, مطلب اس سے زیادہ کنسیشن لیتے ہیں. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں, ایگریکلچر انکم ٹیکس لگانے کا آئی ایم ایف آپ سے 2 سال سے کہہ رہا ہے, حکومت نے نہیں لگایا نا, کوئی وجہ سے آئی ایم ایف کو منا ہی لیتے ہیں. ٹھیک ہے, آئی ایم ایف نے کہا فسکل پیکٹ کرو, کچھ اخراجات صوبوں کو واپس کر دو, آپ نہیں کر رہے. آئی ایم ایف کو آپ کچھ نہ کچھ کہہ کے منا ہی لیتے ہیں. آئی ایم ایف کہہ رہا ہے فرٹیلائزر سبسڈیز کم کر دو, جو گیس کی سبسڈیز دے رہے ہیں آپ نہیں کرتے, آپ آئی ایم ایف کو کچھ نہ کچھ کہہ کے منا دیتے ہیں. دیکھیں, جب آئی ایم ایف نے آپ کو منع کیا کہ چینی امپورٹ نہ کرو, جب پہلے آئی ایم ایف کہہ رہا ہے کہ چینی ایکسپورٹ نہ کرو, آپ نے کر دیا. آئی ایم ایف کہہ رہا ہے چینی امپورٹ نہ کرو, آپ نے کر لی. جب طاقتور لوگوں کو مراد چاہیے ہوتی ہے, یہ حکومت جو ہے وہ آئی ایم ایف کو منا لیتی ہے. جب غریب لوگوں کو, مفلسوں کو, نوکری پیشہ لوگوں کو مراد دینی ہوتی ہے, یہ آئی ایم ایف کو نہیں منا سکتی. تو اب مفسر صاحب, کمنگ بیک ٹو دس, $63 بلین کے ایکسپورٹ ہم 5 سال میں کیسے اچیو کریں گے؟ کیونکہ اب کہا جا رہا ہے کہ 12 ورکنگ گروپ بن گئے ہیں جو کہ ایگریکلچر, فوڈ سیکیورٹی, آئی ٹی, مائننگ, مینوفیکچرنگ, ٹورزم, ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ, ان سب پر کام کر رہے ہیں. کیا واقعی یہ پاسبل ہے کہ ہم اپنے ایکسپورٹس کو بڑھا سکیں یہ ورکنگ گروپس بنا کے مختلف سیکٹرز میں, جو کہ آسانیاں پیدا کریں گے, یا آپ کو لگتا ہے یہ ٹارگٹ نیکسٹ ٹو امپاسبل ہے؟ شہباز شریف صاحب کی اب تک جو وزارت عظمیٰ کا ہم نے کردار دیکھا ہے 4 سال میں, پی ڈی ایم 1 اور پی ڈی ایم 2 میں, اس میں ایسی کوئی چیز نظر نہیں آ رہی کہ جس میں ان کی معیشت کی سوچ جو ہے وہ گروتھ لے آئے پاکستان میں. وہ نہیں لا سکتے گروتھ. وہ ان کی ایک سوچ سوشلسٹ ہے, اسٹیٹسٹ ہے, ان کو ٹیکس لگانا اچھا لگتا ہے, ان کو یہ مطلب یہ ٹیکس بڑھانے کے اس میں ہمیشہ خوش ہوتے ہیں. یہ چاہے وہ سپر ٹیکس ہو, چاہے ادھر ہر جگہ پہ ٹیکس ہو. شہباز شریف کے ہوتے ہوئے میرے خیال سے ایکسپورٹس نہیں بڑھ سکتا ملک کا. اور یہ سچی بات ہے کہ اٹس ناٹ ایون پرسن اسپیسیفک, سوچ اسپیسیفک ہے. جب تک ہم اب دیکھیں شہزاد, 2000 سے لے کے 2021 تک پاکستان 2.1% گرو کر رہا تھا پر کیپیٹا, اور بنگلہ دیش 4.6%, ہم سے ڈبل سے زیادہ گرو کر رہے تھے. پچھلے 4 سالوں میں پاکستان میں تنخواہیں کم ہوئی ہیں ریئل. انفیکٹ پاکستان میں آج جو تنخواہوں کا لیول ہے وہ 2015 کے برابر ہے, اور تقریباً تھوڑی سی 6% اوپر ہے 2008 سے. تو 17 سالوں میں ہم صرف 6% تنخواہوں پہ ترقی کر سکیں. یہ نیٹ سے گروس سیلری بول رہا ہوں. اگر آپ ٹیکس کو اس میں ڈال دیں, جس میں ہم نے سیل ٹیکس لگا لیا ہے چیزوں پہ, جس کے اندر ہم نے انکم ٹیکس بڑھا دیا ہے, تو وہ بھی گینز وائپ آف ہو جاتے ہیں. تو جب آپ 20 سال سے آپ گروتھ نہیں کر رہے تو آپ کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ ہمارا گورننس ماڈل خراب ہے. ہم کو گورننس ماڈل چینج کرنا پڑے گا. ہم جس طرح ملک چلا رہے ہیں یہ ملک نہیں چل سکتا. ملک کے اندر ڈسرپٹیو اسٹرکچرل چینج کرنے پڑیں گے. آپ نہ سول سروس ریفارم کر پا رہے ہیں, نہ پرائیویٹائزیشن کے ریفارمز کر پا رہے ہیں. آپ کے پاس آج بھی 40% یعنی کہ 2.70 کروڑ بچہ اسکول کے باہر ہے. آپ کے پاس انمپلائمنٹ بڑھ رہی ہے.